न्यूज़ के साथ मैं हूं वकार बसरा। आज हम मौजूद हैं राना टाउन रोड हैदर रोड में फ़िरोज़वाला में। मेरे साथ मौजूद हैं एहसन शाह साहब, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। अलशमीम फाउंडेशन के नाम से एक तंजीम है जो कि FBR की तरफ से रजिस्टर्ड है, उसको चला रहे हैं, उसके सदर हैं। तो आज ये मेरे साथ मौजूद है और मेरे सामने जो आप चीज़ें देख रहे हैं, ये फल है, ये सब्ज़ियाँ हैं, तो ये हम इनसे बात करेंगे ये इन्होंने किस लिए रखी हैं। जी शाह जी, ये इनका क्या मकसद है आपके सामने जो रखा हुआ है ये सारा कुछ? ये जो हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जो हम इलाज लोगों का करते हैं, कैंसर का मरीज़ हो, थैमोसीनिया का मरीज़ हो, और जिसके गुर्दे वाश होते हैं, जिसका मतलब हार्ट का मसला है, वाल उसके बंद हैं, ऑपरेशन हम नहीं करते, उसके बाईपास हम उसके अंदर जो बाईपास है वो ऑन कर देते हैं और उसका ऑपरेशन कराने की उसको ज़रूरत नहीं पड़ती। हम ये सब्ज़ियाँ उनको खिलाते हैं, मतलब फल खिलाते हैं। सुबह पहले टाइम उनको हमने फल खिलाना होता है, सुबह मॉर्निंग टाइम 12 बजे तक अगर फल खाना है उसने जितना भी वो खा सकता है, लेकिन ये है कि उसकी एक लिमिट है। अगर 100 kg का 1 किलो उसने लाजमी मतलब खाना है, वो एज ए मेडिसिन होगी। अच्छा, ये है कि आप मेडिसिन के तौर पे अगर आपके पास कोई मरीज आता है तो आप उसको दवाइयाँ देने की बजाय, इतने बड़े थैले देने के बजाय ये चीज़ों पर कहते हैं कि ये खाएं, ये चीज़ें हम खिलाते हैं उन्हें। ठीक है, तो बड़ी अच्छी बात है। जैसे कि लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, वो मेडिसिन लिख दी कि ये खाएं, पता नहीं आराम आना है कि नहीं। तो आप माशाल्लाह ये कुछ अलग से कर रहे हैं, या फल फ्रूट दे रहे हैं, सब्जियां दे रहे हैं। तो इस हवाले से आपका क्या कहना है? मरीजों का आप पे एतमाद है, भरोसा है? कुछ लोगों को आपसे शफा मिली है? देखो जी, बहुत सारे ऐसे, एक बच्ची गुजरांवाले से मेरे पास आई, सी गुर्दे फेफड़े उसके ख़त्म हो गए थे। डॉक्टरों ने उसको कह दिया हमें नहीं इसकी समझ आ रही, उसका रिकॉर्ड मेरे पास है, उसको फ़ोटो उसके सारा कुछ मिल रहा है। हमने उसको 4-5 दिन के बाद उसके अपनी पोजीशन पे आ गई। वो उनका कुछ भी खाती थी, कुछ भी पीती थी तो वो उल्टी कर देती थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 3-4 दिन के बाद मतलब वो अपना रूटीन के साथ खाना खाने लगी और अपना नींद भी उसकी पूरी होने लगी आस्ता आस्ता। क्योंकि हम उसको ज़्यादा दिन नहीं रखते हैं, पेशेंट को हमने 8-10 दिन रख के उनको ट्रेनिंग करनी है कि आपने ये चीज़ें खानी है, इस तरीके से खानी है। मैं ठीक है जी, 12 बजे तक हम फल उसको देते हैं। 12 बजे के बाद फल के बाद उसको बोलते हैं आपने सलाद, गाजर, मूली, 4-5 किस्म के फल खाने हैं, 4-5 किस्म की सलाद खानी है। उसके बाद आपको पास गुंजाइश है तो फिर खाना आपने खाना है। ये खाना भी रखा हुआ है, चावल है, एक रोटी है, या कुछ भी है, आपने उसके हिसाब से खाना है। तो इस तरह रात का जो डिनर है वो भी आपने पहले सलाद खानी है, सलाद खा के उसके बाद फिर आपने रोटी खानी है। ठीक है, फिर हम फिजियोथेरेपी करते हैं, पानी के अंदर उसको इतने जो है नक तक, गले तक उसका पानी इधर तक रहता है, उसको पानी के 40 डिग्री के ऊपर पानी के ऊपर रखते हैं। उस कोई भी मरीज कैंसर का, जिसके गुर्दे वाश होते हैं, शुगर का, ब्लड प्रेशर का, हार्ट का, कोई जो भी मरीज़ है हम उसको करते हैं। इसी तरह हम सिर की तरफ से नीचे पाँव की तरफ से एक ऊंचा करके उनको उस पे भी करते हैं। फिर उनको हम अर्थिंग करते हैं, ज़मीन के साथ उनको अटैच करते हैं, उनको वॉक के लिए भी कहते हैं, मतलब इस तरीके से हम उनका इलाज करते हैं। जो पानी हमने बनाया, जो चश्मों का पानी होता है, जैसे पहाड़ों का पानी आता है, उसमें मिनरल जो होते हैं वो हमने डाल के, वो हमने 3 घड़े लिए होते हैं। पहला स्टेप, दूसरा, तीसरा। पहले स्टेप में बड़ा बट्टा डालते हैं, बड़े बट्टे डालते हैं, उसके बाद छोटे, फिर रेत, फिर कोला डालते हैं। इसी तरह दूसरे स्टेप में, तीसरे स्टेप में जहाँ से पानी उन्होंने लेना है वो हम उसमें कॉपर डालते हैं और उसके अंदर कॉपर डालते हैं, चांदी डालते हैं और उसमें मिनरल्स डालते हैं और सुहाना, इस तरह के बूटियाँ डालते हैं। वो फिर पानी इस्तेमाल करते हैं, उस पानी से और ये खुराक से बंदा अपने आप ठीक होना शुरू हो जाता है। अच्छा, इधर मैं अपने नाज़रीन को ये कहना चाहूँगा कि आपको अगर कोई मसला होता है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, हज़ारों फीसें देते हैं, दवाइयाँ लेते हैं, आपको आराम नहीं आता, आप एक दफ़ा आजमा के देख लें, शायद इनकी अल्लाह ताला ने इसमें शफा रखी हो आपके लिए। ये कोई बुरी चीज़ तो नहीं है, आपके सामने पड़े हैं, ये फल है, ये अनार है, ये इसके अलावा खरबूजा है, पपीता है, दूसरी सब्जियाँ हैं, तो इनमें कुछ चीज़ ऐसी तो नहीं जो आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह है। तो डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं, ठीक है, मैं मानता हूँ, लेकिन एक ऐसी शख्सियत जो आपको कह रही है कि सिर्फ फल खाएं और आप गज़ा खाएं, आप ठीक हो जाएंगे। आपने जो खाना है, आपने जो पैसे खर्च करने हैं, अपने आप पे करने हैं।
آپ نے کسی دوسرے پہ بھی نہیں کرنے. تو میں یہاں پہ اپنے ناظرین کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ بجائے ان بڑے بڑے ڈاکٹروں کے پاس جانے کے آپ اپنی ادھر جا کے اتنے پیسے لگا لیتے ہیں, تو آپ کیوں نہ ایک دفعہ ان سے رجوع کریں, ان سے ملیں, ان کو اپنی پریشانی بتائیں. جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ ایک بچی تھی اور اس کو گردوں کا جو مسئلہ تھا اور پھپھڑوں کا مسئلہ تھا, اور اس کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا, اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس کا غذا کے ساتھ علاج کیا اور الحمدللہ وہ ٹھیک ہے, ان کے پاس اس کی فوٹیج بھی ہے. تو مزے کی یہ چیز ہے کہ اگر کسی کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ بڑے ڈاکٹروں کے پاس جا کے اپنا علاج نہیں کروا سکتا, اتنے پیسے نہیں دے سکتا, تو یہ پھل تو وہ کھا سکتا ہے نا, اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے, یہ اس کی صحت ہی ہے. تو یہاں پہ شاہ جی یہ جو آپ نظام سارا کر رہے ہیں, ہزاروں سے فیسیں لے رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ تو ہم تھوڑے سے پیسے لیتے ہیں, تھوڑے سے پیسے, بالکل جیسے بائی پاس ڈاکٹر 5 سے 10 لاکھ تک بائی پاس لے لیتے ہیں جی, ہم نے اس کے اندر جو بائی پاس ہے 20-25 منٹ میں اس کا بائی پاس اس کا کھل جانا ہے, اس کے ویلز بند ہو جانے, اس کی پین درد ختم ہو جانی ہے. اس کے بعد ہم اس کو ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, بھی یہ آپ نے 8-10 دن کے رات کے ہم اسے کہتے ہیں مطلب آپ نے یہ اس ٹائم یہ کھانا ہے, اس ٹائم یہ کھانا ہے, اس طرح کھانا ہے. جو قدرت نے بنائی ہے وہ ہم چیز کہتے ہیں ہر چیز کھائیں, اور جو انسان نے بنائی ہے, بندوں نے بنائی ہے, وہ ہم بند کرتے ہیں. اچھا, یہاں پہ میں ایک اور بات یہاں پہ کہنا وہ بھی پسند کروں گا کہ اس دور میں جو صاحب استطاعت لوگ ہیں, جو پیسے خرچ کر سکتے ہیں, جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں, وہ بھی ان سے رابطہ کریں اور ان کو پروموٹ کریں, اعلیٰ کام بھی کریں, وہ لوگ بھی کریں کہ یہ انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. اور خدمت کس طرح سے کر رہے ہیں, آپ کے سامنے ہے سب کچھ. تو میری یہ درخواست ہے کہ جو آپ فنڈز دے رہے ہیں, ان کی یہ تنظیم ہے, FBR سے رجسٹرڈ ہے, ان کے پاس سارے ڈاکومنٹس ہیں, تو آپ ان کو فنڈ بھی دے سکتے ہیں اپنے. اس کے علاوہ آپ کے اگر کوئی فیکٹری کے مالک ہیں تو آپ کی فیکٹری میں جو ٹیکس ہے آپ سالانہ حکومت کو پے کر رہے ہیں, بجائے آپ حکومت کو پے کرنے کے آپ ان کو بھی دے سکتے ہیں. وہ بھی انہوں نے رجسٹرڈ کروایا ہوا ہے, وہ بھی ان کا کانٹیکٹ ہے حکومت کے ساتھ. تو یہاں پہ یہ چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہوئی ہیں, یہ چیزیں میں کوئی آپ کے سامنے لکا چکا نہیں ہے, سب کچھ آپ کے سامنے ہے. تو اس طرح سے لوگوں سے ملیں اور اس طرح کے لوگوں سے علاج کروائیں. اور شاہ جی آپ اپنا پتہ بھی بتا دیں. میرا پتہ جی, میں نارنگ منڈی میں بھی ہوں, میرا سسٹم نارنگ منڈی میں بھی ہے, اور لاہور میں رانا ٹاؤن فروز والا ہے. اس کے اندر ہم نے ایک اپنے وسائل کے مطابق جگہ لے کے اس سٹارٹ کی ہے. ہم چاہتے ہیں ہمارے ساتھ مخیر حضرات ہمارے تعاون کریں, ہمارے ساتھ مل کے اس چیز کو پروموٹ کریں. میرا تو یہ ہے کہ ہم گھر گھر میں ڈاکٹر بنا دیں. ہمارے پاس جو بندہ آئے وہ یہ ٹریننگ جب کر جاتا ہے تو وہ ڈاکٹر بن جاتا ہے, اس کو پتہ ہے ہاں جی اس یہاں پہ جی بڑی مزے کی شاہ جی نے بات کی ہے کہ گھر گھر میں بندہ ڈاکٹر بن جاتا ہے. ڈاکٹر کیوں نہ بنے گا, جب اس کو آرام آئے گا, وہ یہ چیزیں استعمال کرے گا, یہ چیز میرے لیے نقصان دہ ہے, یہ والی فائدے والی ہے, تو خود بخود اس کو پتہ چلے گا, وہ آگے لوگوں کو بتائے گا. بجائے اس کے کہ ہم لوگ اپنے بچوں کو صرف میڈیسن کی طرف ہمارا رجحان ہے, ہم اس کو چھوڑ کے تھوڑا سا یہ غذا کی طرف ہم توجہ کر لیں. اس کے علاوہ فزیوتھراپی یہ کرواتے ہیں, وہ کوئی بری چیز نہیں ہے, وہ بھی ورزش ہے جسم کی ہے. اس کے علاوہ یہ پھل ہے, غذائیں ہیں, کوئی جڑی بوٹیاں نہیں ہیں. تو اس طرح سے نا میرے حوالے سے تو میں تو یہ کہنا چاہوں گا کہ پلیز خدا را جو ہے ان ڈاکٹروں سے بچیں اور ان جیسے لوگوں سے اپنا علاج کروائیں, جو آپ سے کوئی پیسے نہیں لیتے, آپ سے لاکھوں نہیں لیتے, آپ سے ہزاروں نہیں لیتے, بس آپ کی دعائیں لیتے ہیں, اور آپ کو کوئی ایسی چیز نہیں دیتے جو آپ نہ خرید سکتے ہو. یہ عام سا پھل ہے, یہ عام اتنے مہنگے پھل بھی نہیں ہے. آپ یہ تو یار اپنی صحت کے لیے بندہ لاکھوں لگا دیتا ہے, اور اپنی صحت کے لیے بندہ یہ پھل بھی لے کے نہیں کھا سکتا. تو احسن شاہ صاحب کی آپ نے گفتگو سماعت فرمائی, انہوں نے اپنا ایڈریس بھی بتایا. کیمرہ مین کے ساتھ وقار بسرا, آج تک نیوز, نارنگ منڈی.